بسم الله الرحمن الرحيم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं न्यू टीवी जद्दा और मैं हूं मोहम्मद आकिल। सवाल आपकी खिदमत में पेश करूंगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम जनाब आकिल साहब, आप खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आपको सेहत और आफियत दे। आमीन। मेरा आपसे सवाल एक ये है कि पहले मैं बता दूं आपको, मैं हिंदुस्तान में लखनऊ में रहता हूँ माशाअल्लाह, और डेली माशाअल्लाह से मैं आपका एक प्रोग्राम सुनता हूँ और मुझे बड़ी खुशी होती है। तो मेरा आपसे एक सवाल ये है कि मैं जब मस्जिद में यहाँ नमाज पढ़ता हूँ तो जो हाफिज जी हैं तो वो फर्द नमाज पढ़ने सलाम फेरने के बाद वो सर पे हाथ रख के कुछ दुआ पढ़ते हैं। तो मैंने लोगों से पता किया कि भाई क्या पढ़ते हैं, तो उन्होंने कहा कि या कवियो या नूर ये दुआ पढ़ते हैं। तो आप इसकी थोड़ी वजाहत कर दें कुरान और हदीस की रोशनी में। जज़ाकल्लाहुम खैर। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत शुक्रिया आपने सवाल किया। इससे पहले कि हिंदुस्तान से आए हुए, लखनऊ से आए हुए इस सवाल का जवाब दूं, एक खूबसूरत कमेंट हमारे पड़ोसी मुल्क से आया है, आपके साथ शेयर करूंगा। अस्सलामु अलैकुम आकिल साहब। वालेकुम अस्सलाम। मेरा नाम शकील अहमद है माशाअल्लाह और मैं इस्लामाबाद में मुक़ीम हूँ। मैं कुछ अरसे से यूट्यूब पर आपके चैनल से मुस्तफ़ीद हो रहा हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह, जिसके ज़रिए आप इंडिया और पाकिस्तान के लोगों को असल दीन से आगाह कर रहे हैं, समझा रहे हैं। क्योंकि इस खत्ते में लोगों ने शिर्क और बिदात को दीन का हिस्सा बना दिया है और आप जिस तरीके से लोगों की इस मामले में रहनुमाई कर रहे हैं वो वाकई काबिल तारीफ है। हमारी दुआ है कि अल्लाह आपको इस काम में कामयाबी और बरकतों से नवाजे। आमीन। और आप हमेशा इसी तरह लोगों की रहनुमाई करते रहें। आमीन सुम्मा आमीन। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माशाअल्लाह, बहुत खूबसूरत दुआएं और बहुत खूबसूरत पैगाम आपने भेजा है। मैं बहुत ही तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमसे इस अपने दीन की खिदमत के काम लेता रहे और जो समाज में, मुस्लिम मुआशरे में बीमारियां हैं, अल्लाह ताला हमें उनके इलाज की तौफीक से नवाजता रहे। शिर्क व बिदात हमारे समाज को खोखला कर रहे हैं। आप मेरे ख्याल से हमसे ज़्यादा इस बात से वाकिफ़ होंगे, लेकिन इनकी इस्लाह करने वाले कम हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह ताला हमसे ये काम लेता रहे। आमीन या रब्बुल आलमीन। सवाल जो लखनऊ से आया है वो चूँकि आपके इन कमेंट्स से जुड़ा हुआ है और मैं ये चाहता हूँ कि अपने भाई को ये बता दूँ कि दुआ नमाज के बाद जो ज़िक्र अज़कार अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुहद्दिसीन ने नक़ल किए हैं, उनमें किसी भी मुहद्दिस ने ये नक़ल नहीं किया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाम फेरने के बाद या तो इज्तिमाई दुआ करते हों, नंबर एक, या सलाम फेरने के बाद फ़र्ज़ नमाज के बाद अपने सर पर हाथ रखकर या कवियु या नूरू और न जाने कौन कौन से अल्फाज अदा करते हों। समाहत शेख अब्दुल अज़ीज़ इब्न बाज़ से ये सवाल किया गया था कि ये जो अल्लाह के खूबसूरत नाम हैं,
کیا ان کو ہم ان کا وظیفہ کر سکتے ہیں؟ سماحت شیخ عبدالعزیز بن باز نے یہ فرمایا کہ یا قویو یا قویو یا قویو یا عزیزو یا عزیزو یا عزیزو یا رحمانو یا رحمانو یا رحمانو، اس طرح کے جو ہمارے سماج میں، ہماری سوسائٹی میں ذکر و اذکار مولوی حضرات نے بنا کر عام کیے ہیں، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے۔ یہ مسنون عمل نہیں ہے کہ آپ فرض نماز کے بعد ہاتھ سر پر رکھ کر یا قویو کہیں، بلکہ فرض نماز کے بعد جو صحیح احادیث سے بخاری اور مسلم میں موجود روایات ہیں، اس میں آپ دیکھیں گے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سلام پھیرنے کے بعد تکبیر کہتے، اللہ اکبر کہتے، اور پھر اس کے بعد 3 مرتبہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذو الجلال والاکرام۔ اس طرح کے ذکر و اذکار میں اپنے آپ کو مصروف رکھتے۔ یہ جو ذکر ہمارے یہاں ہم اپنی مساجد میں مشاہدہ کرتے ہیں، سعودی عرب میں تو نہیں ہے الحمدللہ یہ بدعت، لیکن بر صغیر سے اب یہ یہاں پر امپورٹ کی جا رہی ہے، تو جو یہاں پر لوگ آ رہے ہیں ان کو ضرور ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کئی مرتبہ ایسے سر پکڑ کر بیٹھ جاتے ہیں، تو ہمارے سعودی ساتھی بہت سارے ان کو ٹوکتے بھی ہیں کہ تمہیں یہ کیا پریشانی ہے کہ سلام پھیرنے کے بعد بیزاری کا اظہار کرتے ہو اور تم درد محسوس کرتے ہو۔ مجھے ایک ہمارے ساتھی نے ہمارے آفس میں یہ پوچھا کہ فلانا شخص نماز کے فوراً بعد ایسے سر پکڑ کے بیٹھ جاتا ہے، تو کیا اس کے سر میں درد ہوتا ہے نماز پڑھنے کے بعد؟ تو میں نے اس کو کہا کہ نہیں، یہ اصل میں بدعت میں ملوث ہے اور اس کے لیے دعا کرو۔ تو اس نے سمجھایا، اس سعودی ساتھی نے ہمارے اس بھائی کو سمجھایا، تو اس کی سمجھ میں آ گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے بعد، فرض نماز کے بعد سر پر ہاتھ نہیں رکھا کرتے تھے، اور یہ کسی بھی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ آپ اگر کرتے ہیں، یہ ویڈیو آپ تک پہنچی ہے، تو اللہ کے لیے اس عمل کو چھوڑ دیجئے، یہ بدعت ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل بدعت ضلالہ، ہر بدعت گمراہی ہے اور گمراہی جہنم میں لے کے جانے والی ہے۔ اللہ رب العالمین ہمیں جہنم سے بچائے، جہنم کی آگ سے بچائے، اور اللہ تعالی ہمیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ ہمارے وہ بزرگ جو اس دنیا سے جا چکے ہیں، وہ عزیز و رشتہ دار جو اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، اللہ انہیں جنت الفردوس عطا فرمائے، اور جو باقی ہیں وہ جب تیرے پاس اے اللہ پہنچیں تو انہیں جنت الفردوس عطا فرما۔ اور یہ گمراہی اگر کرتے ہوئے پہنچ رہے ہیں لوگ، تو انہیں اللہ رب العالمین مرنے سے پہلے توبہ کی توفیق سے نواز دے، آمین یا رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کا دینی بھائی محمد عاقل، نور ٹی وی جدہ سے۔